बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इरम सलीम स्पीक के सभी नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम। अज़ीज़ान मोहतरम, आयतुल्लाह सिस्तानी के वालिद ग्रामी ने जब इमाम ज़माना से मुलाकात के लिए वो ख़ास अमल शुरू किया तो 37वीं शब उनके साथ क्या वाक़या पेश आया और क्या इमाम ज़माना उनसे मिले और इमाम ज़माना एक औरत की नमाज जनाजा में क्यों तशरीफ़ लाए। आखिर कौन थी वो औरत, क्या थी इसकी हकीकत और वो कौन सा अमल था जो आयतुल्लाह सिस्तानी के वालिद ग्रामी कर रहे थे। ये सब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और आपसे गुजारिश है कि जो मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में दिए गए बेल आइकन को लाजमी दबा दें। वीडियो को लाइक और अपने अजीज़ों के साथ लाजमी शेयर किया करें और कमेंट में प्यारा सा लब्बैक या हुसैन कहना हरगिज़ मत भूलिएगा। और आप कहाँ से मेरी वीडियो देख रहे हैं मुझे कमेंट में लाजमी बताइएगा। तो चलिए अपनी वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। अज़ीज़ान मोहतरम, आयतुल्लाह अल अज़मी सिस्तानी, आयतुल्लाह सिस्तानी इनके वालिद सैयद बाकर सिस्तानी हैं। वो खुद भी आयतुल्लाह थे, मशहद के थे। इमाम ज़माना से मुलाकात के लिए मुख्तलिफ आमाल हैं और उन आमाल में से एक अमाल ये है कि आप ज़ियारत आशूरा पढ़ें। और ज़ियारत आशूरा या तो अगर आपने 40 बुध पढ़ ली या 40 दिन डेली पढ़ ली तो इंशाअल्लाह ताला इमाम ज़माना से मुलाकात हो जाएगी, लेकिन उसके लिए अपना कल्ब साफ करना निहायत ज़रूरी है। सैयद बाकर सिस्तानी ने ये अमल शुरू कर दिया। लिखा है कि जब आपकी 37वीं रात थी इस अमल की तो ये पढ़ रहे थे, तो पढ़ने के बाद उन्होंने महसूस किया कि एक नूर है जो कि ज़मीन से आसमान की तरफ उठ रहा है। उन्होंने महसूस किया ये आम रोशनी नहीं है, ये तो कोई और नूर है। कहते उस नूर की नोयत ही मुख्तलिफ थी, तो ये देख कर समझ गए कि ये इमाम वक़्त का नूर है। सैयद बाकर अपनी जगह से उठे और भागते हुए गए गली में और देखने लगे कि कहाँ से ये नूर उठ रहा है। देखते देखते वो एक गली में पहुंचे और एक घर के दरवाजे तक पहुंच गए और देखा कि घर का दरवाज़ा खुला हुआ है और नूर इस घर से आसमान की तरफ उठ रहा है। तो ये बेधड़क अंदर दाखिल हुए, क्योंकि ये यकीन था इनको कि ये नूर आम नूर नहीं है, ये सिर्फ इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम का नूर है कि जिसको मेरे अलावा कोई भी नहीं देख पा रहा था। और मुझे दावत दी है मौला की तरफ से, मौला ने खुद ये दावत दी है कि मैं आऊं। सैयद बाकर पहुंचे अंदर और अंदर क्या देखते हैं कि एक जनाजा है अंदर पड़ा हुआ और उस जनाजे के ऊपर एक चादर है और साथ में इमाम ज़माना तशरीफ फरमा है। ये थे अज़ीज़ान मोहतरम आयतुल्लाह सिस्तानी के वालिद। इन्होंने बड़े अदब के साथ इमाम को सलाम किया। मौला ने सलाम का जवाब दिया और फरमाया मौला ने कि बाकर क्यों मेरी तलाश में सरगश्ता भर रहे हो। अगर तुम इस खातून की तरह हो जाओ तो हम खुद तुम्हारे पास आएंगे, तुमको हमारी तलाश करनी ही नहीं पड़ेगी। आयतुल्लाह बाकर सिस्तानी फरमाते हैं कि यब्ना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस खातून ने ऐसा क्या अमल किया है। अज़ीज़ान मोहतरम गौर से सुनिएगा, मर्द भी, जवान भी, बूढ़े भी, खास कर मेरी माएँ बहनें, मेरी बेटियां, ये लाजमी सुनिएगा। तो सैयद बाकर फरमाते हैं कि यब्ना रसूलल्लाह, इस खातून ने कौन सा ऐसा नेक अमल किया था कि आप खुद इसके जनाजे पे आए हैं। फरमाया मौला ने कि ये जो रजा शाह है इसकी हुकूमत का तख्ता इमाम खुमैनी ने उल्टा दिया था। इसके बाप का दौर था रजा खान, मोहम्मद रजा खान। वो फ्रांस गया था। फ्रांस से जब वापस आया, जैसे आजकल हथगंडे हो रहे हैं और एग्रीमेंट्स हो रहे हैं, आपसे आपका दीन, आपका अकीदा, आपकी तालीम, हर चीज़ छीनी जा रही है। जब ये रजा गया तो इसके साथ इसका एग्रीमेंट ये हुआ कि हम कल्चर्स का एग्रीमेंट, उसका तबादला करेंगे। और कल्चर के तबादले में पहला कदम क्या आया था, वो ये था कि हिजाब पे पाबंदी। फ्रांस वालों ने कहा कि आप अब जाएंगे और किसी भी खातून को हिजाब के साथ बाहर आने नहीं देंगे। इसको बाकायदा एक तहरीक की शक्ल दी गई। मोहम्मद रजा खान ने इसको तारीख की किताबों में कश्फ हिजाब की तहरीक कहते हैं इसे, यानी हिजाब उतारने की तारीख। अब जो भी खातून घर से पर्दा करके निकलती तो इसके दरिंदे उस खातून को पकड़ते और जबरदस्ती उसका हिजाब उतारते और उसको बेहिजाब कर देते। फ्रांसीसियों का ये तोहफा था, उस वक़्त जबर से करते थे। आज जो ये कर रहे हैं वो नफ्सियाती कर रहे हैं। आज वो आपके घर घर में, आपके मोबाइल में, आपके एप्लीकेशन में इस तरह दाखिल हो चुके हैं कि अब आपके लिए नमूने तैयार कर दिए गए हैं कि आप और हम सब उनको देखकर अपनी 2 से 3 से 4 साल की बच्चियों को इस तरह सिखा रहे हैं कि इस तरह नंगन हम बाहर आना है अपने, बगैर पर्दे के, बगैर हिजाब के। उस जमाने में जबकि ये चीजें नहीं थी, जबरन ये काम करवाते थे
آج تو عام کر دیا انہوں نے۔ ہوا کچھ یوں کہ کشف حجاب کے دن تھے، جو دیندار لوگ تھے ان کی خواتین گھر سے باہر نہیں نکلتی تھی۔ سید باقر فرماتے مولا اس خاتون نے ایسا کیا عمل سر انجام دیا تھا کہ آپ کو خود یہاں پہ اس کے جنازے پہ تشریف لانا پڑی۔ مولا فرماتے کہ 7 سال سے اس کشف حجاب کی وجہ سے یہ خاتون اپنے پردے کی بے ادبی کی وجہ سے کہ یہ خاتون اپنے گھر کی دہلیز تک نہیں گئی تھی، اس لیے کہ اگر باہر جاؤں گی اس کو ڈر تھا کہ اس کا حجاب چھن جائے گا۔ وہ اس قدر خوف تھی اس بات سے کہ اگر میں باہر نکلوں گی تو میرا حجاب چھن جائے گا، میرے حجاب کی بے ادبی ہو جائے گی، اس لیے یہ اپنے گھر کی دہلیز تک بھی نہیں گئی تھی، کیونکہ اس نے اس حد تک اللہ کے حکم کی اطاعت کی۔ اور آج جب اس کو ضرورت پڑی اور اس نے ہمیں پکارا، ہمیں آواز دی، تو میں خود اس کے سرہانے آ گیا ہوں۔ عزیزان گرامی، دین زندہ دین ہے۔ ہم جس اللہ کی عبادت کرتے ہیں وہ اللہ بھی زندہ ہے۔ ہم جن ائمہ علیہ السلام کو مانتے ہیں، اپنے وقت کی حجت مانتے ہیں، ان کو بھی ہم زندہ مانتے ہیں، حاضر سمجھتے ہیں، ناظر سمجھتے ہیں۔ عزیزان محترم، اس طرح کے ہو جاؤ کہ ہم امام زمانہ کو ڈھونڈنے نہ نکلیں، بلکہ خود مولا ہم سے اس عورت کی طرح ملنے آئیں۔ ہم جتنے اعمال کریں، نمازیں پڑھیں، کچھ بھی کریں، مولا پھر بھی ہمیں نہیں ملیں گے اگر ہمارے دل ہی پاک و صاف نہ ہوں گے۔ اس دنیا میں ہم لینے کیا آئے ہیں؟ اللہ نے اگر عبادت ہی کروانی ہوتی تو کیا فرشتے کم عبادت کرتے تھے؟ اس خدا کی نیکی کریں اس طرح کہ ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ کو پتہ ہی نہ چلے۔ اعمال اس طرح کے کریں کہ آپ اور آپ کے خدا کے علاوہ کوئی نہ جانے کہ کیا اعمال آپ نے سر انجام کیا ہے۔ نیکی، اچھائی، صلہ رحمی، کسی کے ساتھ اچھا پیش آنا، غیبت نہ کرنا، چوری سے بچنا، جھوٹ نہ بولنا، حسد سے بچنا۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے جو حسد کرتے دوسروں کا۔ ارے بھائی کیوں کرتے ہو حسد؟ اگر ہمارے پاس کم ہے اور کسی کے پاس زیادہ ہے تو یہ اللہ کی عطا ہے۔ اللہ کسی کو کم دے کے آزماتا ہے اور کسی کو زیادہ دے کے آزماتا ہے۔ ہر حال میں ہمیں خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ عزیزان محترم، ہم کو ایسے ہو جانا چاہیے کہ مولا خود ہم کو ملنے کے لیے آ جائیں ہمارے ایک بار پکارنے سے۔ اگر ہمارا قلب ہی پاک نہ ہوگا تو چاہے ہم ساری زندگی پکارتے رہیں مولا کو، مولا ہم سے ملاقات کے لیے نہیں آئیں گے۔ اس دنیا میں ہم کو 2 راستے ملتے ہیں، ایک نیکی کا اور ایک بدی کا۔ نیکی کے راستے میں بہت تکلیفیں ملیں گی، لیکن انجام اتنا اچھا آپ کو ملے گا، اتنا اچھا ہم کو ملے گا کہ ہم نے ایسا سوچا بھی نہ ہوگا۔ بدی کے راستے میں بہت لذتیں ہیں، لیکن صرف اور صرف وقتی، اور انجام اس قدر بھیانک کہ روح بھی تڑپ کے رہ جائے۔ اب ہم کو سوچنا پڑے گا کہ ہم کو کس طرف جانا ہے، ہم کس طرف جاتے ہیں۔ یہ دنیا فانی ہے، ہم کو سدا نہیں رہنا اس دنیا میں۔ یہاں پر ہم کو اپنے آخرت کی اس طرح تیاری کرنی چاہیے کہ ہم اپنی قبروں کو اس طرح روشن کرنا چاہیے، اپنی قبروں کے لیے اس طرح انتظام کر کے جائیں کہ ہماری قبریں ہمارا انتظار کریں، کہ ہماری قبر میں ہمارے پاس کسی نیک انسان نے آنا ہے۔ کل کو قبروں میں جا کر ہم ایک لفظ نہ بولیں، اور وہ یہ ہے کہ کاش میں سمجھ جاتا دنیا میں، کاش، اور پھر سوائے عذاب کہ ہم کو وہاں کچھ حاصل نہیں ہوگا، صرف فقط ایک لفظ رہ جائے گا، کاش۔ اس لیے خدارا اپنی آخرت کی ہم کو فکر کرنی چاہیے کہ ہم نے آخرت میں جانا ہے، ہم نے قبروں میں جانا ہے۔ یہ دنیا فانی ہے، ہم کو سدا یہاں نہیں رہنا۔ زندگی جو ہے وہ پانی کے بلبلے کی طرح ہے، نہ جانے کس وقت، کس لمحے، ایک ہی سیکنڈ میں وہ بلبلہ ختم ہو جائے اور ہم کو قبر مل جائے۔ عزیزان محترم، ہر وقت ہم کو اپنی قبر تیار رکھنی چاہیے، اس طرح تیار رکھنی چاہیے کہ ہمیں اپنے قلب کو پاک صاف رکھنا چاہیے، ہمارے اعمال اس قدر اچھے ہوں کہ امام زمانہ خود فرمائے کہ ہاں یہ میرا چاہنے والا ہے، یہ میرا شیعہ ہے، یہ مجھ سے محبت رکھنے والا ہے، یہ مجھ سے ملنے کی تڑپ رکھنے والا ہے۔ تو میری مولا پنجتن پاک سے دعا ہے کہ مولا آپ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، مولا آپ سب کو کربلا کا زوار بنائے، مولا مجھے بھی، ہم سب کو بھی کربلا دوبارہ بلائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتی ہوں میں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔